बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्तार लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात दुबई मुलाजिम ने बास के घर से 80,000 दरहम के तलाई जेवरात चोरी कर लिए। अब इस खबर की तफसील। करामा दुबई में वाक़ एक सुपरमार्केट के मुलाजिम पर अपने मैनेजर के अपार्टमेंट से सोने के जेवरात और दीगर अशिया चुराने का इल्ज़ाम आयद किया गया है। जब मैनेजर छुट्टी पर था तो मुलाजिम ने अपार्टमेंट की चाबी डुप्लीकेट की और मैनेजर के घर में दाखिल हुआ। मुत्तहिदा अरब अमारात के एक अरबी रोज़नामे के मुताबिक मैनेजर के घर से 80,000 दरहम मालियत के सोने के जेवरात और पासपोर्ट भी चोरी कर लिए गए। इसके बाद चोर ने चोरी शुदा अशिया को अपने दोस्त के घर छुपा दिया और मुबैना तौर पर यह बताकर मुल्क से फरार हो गया कि ये चीज़ें चोरी हो गई हैं। जब मैनेजर के बेटे को मालूम हुआ कि डकैती हुई है तो इसने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। इसके बाद पुलिस ने चोर के दोस्त को गिरफ्तार करके मसरूक़ का सामान बरामद कर लिया। दोनों अफराद को अब कानूनी नताइज का सामना है। चोर को गैर हाजिरी में सज़ा सुनाई गई और इसके साथ ही मुकदमे के लिए मौजूद हैं। हुकाम के मुताबिक ये वाक़या काबिल एतमाद काम के माहौल में भी हिफाजती इक़दामात और सालमियत को बरकरार रखने की अहमियत को वाज़े करता है। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात पुलिस ने 7 असके मर्द को गिरफ्तार किया जो जेली व्हाट्सएप टेक्स्ट भेजते हैं, रहायशियों को बैंक की तफसीलात लेने में धोखा देते हैं। अब इस खबर की तफसील। फ्रॉड और फ़ोन घोटालों के उरूज से लड़ते हुए रास अल खैमा पुलिस ने धोखाधड़ी करने वालों के लिए एक गिरोह का सुराग लगाने में कामयाब किया, जिसके बारे में ख्याल किया जाता है कि वो रिहायशियों के बैंक अकाउंट से भारी रकम चुरा रहे हैं। रास अल खैमा पुलिस के कायम मकाम डायरेक्टर जनरल ऑपरेशन ब्रिगेडियर जनरल तारिक महमूद बिन सैफ ने कहा कि एक शिकायत की बुनियाद पर शुरू की गई सख्त कार्रवाई के बाद गैंग का पर्दाफाश किया गया। उन्होंने कहा कि इन्हें एक रिहायशी की तरफ से कॉल मौसूल हुई। कॉल करने वाले ने एक बड़ी रकम खो दी जिसने दावा किया कि वो बैंक का अमला है। रिपोर्ट को फौरी तौर पर महकमा फौजदारी तहकीकात व तफ्तीश टेक्निकल क्राइम्स ब्रांच को भेज दिया गया और एक खसूसी टास्क फोर्स तश्कील दे दी गई। टीम ने तहकीकात का आगाज़ किया, ऑपरेशन के इतिहास से मनसूबाबंदी की और इस गिरोह का कामयाबी से सुराग लगाया। उनके बैंक अकाउंट्स का सुराग लगाकर रकम जब्त कर ली गई। शारजा पुलिस के ताउन से वो धोखाबाजों की मलकियत वाले बड़ी तादाद में बैंक कार्ड को जब्त करने में भी कामयाब रहे। मुजरमाना सरगर्मियों से हासिल होने वाली रकम को वसूली के तरीक़ाकार को मुकम्मल करने के लिए मुतल्लिका हुकाम को मुंतकिल किया गया था। ब्रिगेडियर जनरल बिन सैफ ने रिहायशियों को जो चौकस रहने की ज़रूरत का इयादा करते हुए इस तरह के घोटालों से खबरदार किया। उन्होंने कहा कि नामालूम नंबरों से आने वाले कॉल्स और पैगामात का जवाब ना दें, ख़ास तौर पर वो लोग जो कि बैंक मुलाजिम होने का बहाना करते हैं। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई का रिहायशी फास्ट फूड डील पर 11 लाख पाकिस्तानी रुपए की रकम खो बैठा। अब इस खबर की तफसील। दुबई में रिहायश पजीर एक गैर मुल्की जेरी फास्ट फूड वेबसाइट पर 14 दरहम का आर्डर देने के बाद 14,000 दरहम तकरीबन 11,56,000 पाकिस्तानी रुपए से जायद से महरूम हो गया। मुत्तहिदा अरब अमारात के हुक्काम ने एडवाइजरी जारी की कि जिसमें रिहायशियों से कहा गया कि वो सोशल मीडिया फ्रॉड से होशियार रहें, ज़ाती और माली तफसीलात शेयर करते वक्त एहतियात करें। खलीज टाइम के मुताबिक 13 साल से दुबई के रिहायशी F&B इंडस्ट्री के एक एग्जीक्यूटिव राहुल खलारे ने आम तौर पर मकबूल मकामी ई-कॉमर्स से ग्रोसरी की अशिया खरीदते हैं और ऑनलाइन डिलीवरी प्लेटफॉर्म से खाने का आर्डर देते हैं।
لیکن سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر سرفنگ کرتے ہوئے ایک مشہور فاسٹ فوڈ چین کی طرف سے ایک اشتہار اسکرین پر نمودار ہوا، جس میں ڈیل کھانے کے لیے 14 درہم کی دلکش آفر کے لالچ میں انہوں نے فوری طور پر لنک پر کلک کیا اور ڈیل خریدنے کے لیے اس نے اپنی کریڈٹ کارڈ کی تفصیلات ڈالیں۔ خریداری تیز اور ہموار تھی، اسے فوراً کامیاب آرڈر کا پیغام ملا، لیکن پیغام پڑھ کر وہ چونک گیا کیونکہ 14 درہم کی بجائے ان کے کارڈ سے 14,000 درہم چارج کر لیے گئے تھے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ دبئی میونسپلٹی نے کروڑوں روپے کی بھاری لاگت سے دبئی کلاک ٹاور کے میک اوور کا منصوبہ مکمل کر لیا۔ کلاک ٹاور میں خوبصورت اور دل فریب تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ خلیج ٹائم کے مطابق دبئی میونسپلٹی نے 1 کروڑ درہم یعنی 81 کروڑ سے زائد پاکستانی روپے کی لاگت سے دبئی کلاک ٹاور کے میک اوور کا منصوبہ مکمل کر لیا ہے۔ کلاک ٹاور میں خوبصورت اور دل فریب تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ مئی 2023 میں شروع ہونے والے اس منصوبے نے اپنے ارد گرد کے علاقے کو مکمل طور پر تبدیل کر دیا۔ ٹاور کو ایک شاندار اور نئی جمالیاتی شکل دینے کے ٹھوس فرش کو باغبانی عناصر کے ساتھ ملایا گیا۔ ڈی ایم اے کے ڈائریکٹر جنرل کے مطابق یہ منصوبہ اہم مقام کو تبدیل کرنے اور شہر کی کشش اور ماحول کو مزید بڑھانے کے لیے دبئی میونسپلٹی کے عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ دبئی ایئرپورٹ پر 24 گھنٹوں میں 3 مسافروں کی جان بچا لی گئی۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ خلیج اخبار الامارات الیوم کے مطابق دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر دبئی کارپوریشن برائے ایمبولینس سروس ٹیم نے مکمل تیاری اور بروقت رسپانس کی بدولت 24 گھنٹے کے اندر مختلف قومیتوں کے 3 مسافروں کی جان بچائی۔ پہلے کیس میں ایمبولینس کے عملے کو ایئرپورٹ کے ٹرمینل 3 سے اطلاع ملی کہ ایک شخص زمین پر پڑا ہوا ہے، جس پر ایمبولینس ٹیم نے فوری جواب دیا اور 1 منٹ میں ابتدائی طبی امداد فراہم کرنا شروع کر دی۔ اہم علامات لینے اور ای سی جی کرنے کے بعد یہ بات واضح ہوئی کہ مریض کو دل کا دورہ پڑا، جبکہ اسے نبض اور اس کی سانس کامیابی سے بحال نہ ہو جائے۔ عملہ مریض کو ضرور دیکھ بھال فراہم کرتا رہا، پھر اسے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ دوسری صورت میں ایمبولینس ٹیم نے ڈپارٹمنٹ ٹرمینل میں ہنگامی صورتحال کا جواب دیا، جہاں عملہ 2 منٹ میں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور دل کے دورے میں مبتلا مسافر کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی۔ فوری طریقہ کار اور جدید ترین طبی آلات کے استعمال کی بدولت بحالی کا عمل کامیابی کے ساتھ انجام دیا، جسے مریض کی نبض اور سانسیں واپس آ گئیں، جبکہ تیسرا کیس ٹرمینل 1 سے آیا، جہاں امیگریشن میں مصروف ایک مسافر کے دل کی دھڑکن رک گئی، جس پر ایمبولینس کے عملے نے ابتدائی پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ ہنگامی طریقہ کار کو انجام دیا، جس سے نبض اور سانس بحال ہونے میں مدد ملی اور مریض کو ہسپتال منتقل کر دیا۔